स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। मीलादुन नबी का 18वां अजीमोशान जलसा तारीख 30 अगस्त 2025 बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूँ अब्दुल क़ादिर। आइए 28 अगस्त की देखते हैं स्पीड न्यूज़। इसराइली मुहासरा गजा में फाका कशी और बीमारियों को बढ़ा रहा। WHO का इंतबाह, गजा में 5 लाख अफराद कहत जैसे हालात का शिकार, तिब्बी व ग़िज़ाई खिदमात मफलूज। इसराइल गजा में इज्तिमाई सज़ा और जबरी बेदखली फ़ौरन रोके। वेटिकन में पोप लियो का खिताब, मुसलसल जंग बंदी व मुस्तक़िल जंग बंदी और इंसानी इमदाद के महफूज दाखिले पर दिया जोर। अमेरिकी शहर मिनेपोलिस के कैथोलिक स्कूल में फायरिंग का वाक़या, 2 बच्चों की मौत, 17 दीगर अफराद जख्मी। कौमी परचम निस्ब बुलंदी पर लहराने का फैसला। डोनाल्ड ट्रंप को हलाक कर दूं, हिंदुस्तान पर न्यूक्लियर बम बरसा दूं। अमेरिका में बच्चों पर फायरिंग करने वाले हमलावर के बंदूकों पर मिली तहरीर, हमलावरों ने 3 हथियार किए इस्तेमाल। नॉर्थ कोरियाई सदर किम जोंग उन आइंदा हफ्ते जाएंगे बीजिंग। चीनी सदर के अलावा रूसी सदर पुतिन के साथ फौजी परेड में हिस्सा लेने का इम्कान। वस्ती जापान के एक शहर में नई पहल, शहरियों पर यौमिया सिर्फ 2 घंटे स्मार्टफोन्स इस्तेमाल करने की आयत की जाएगी हद, काम और तालीम पर नहीं होगा इत्तलाक। अमेरिका का H-1B वीज़ा एक मुकम्मल स्कैम, सिर्फ हिंदुस्तानी इस सहूलत से बनाते हैं पैसा। अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा के गवर्नर का रिमार्क। रूस यूक्रेन जंग दरअसल मोदी की जंग, व्हाइट हाउस के तिजारती मुशीर का दावा, लगातार रूसी तेल खरीदने से मॉस्को की फौजी जारहियत जारी रहने का इल्ज़ाम। हिंदुस्तान पर ट्रंप की 50% तहदीदात से अमेरिका को नुकसान, हिंद अमेरिका ताल्लुकात को किया जा रहा सबोताज। डेमोक्रेटिक पार्टी की ख़ारजा उमूर कमेटी ने आयद किया इल्ज़ाम। अगर ट्रंप ने लगाया 50% टैरिफ तो हमें लगाना चाहिए 100%। साबिक़ CM केजरीवाल का बयान, ट्रंप को करार दिया बुज़दिल, PM मोदी से मजबूत मौक़िफ़ का किया मुतालबा। 3 पाकिस्तानी दहशतगर्द नेपाल के रास्ते बिहार में दाखिल होने की इत्तला, बिहार पुलिस ने जारी किया हाई अलर्ट। जैश मोहम्मद से ताल्लुक़ का दावा, जारी किए स्केच। जम्मू कश्मीर में बारिश की तबाहकारियों के दौरान वैष्णव देवी यात्रा मुअत्तल, रास्ते में मिट्टी के तोदे गिरने का पेश आया था वाक़या, यात्रा दोबारा शुरू होने अवाम मुंतज़िर। बिहार की आवाम होशियार है, एक वोट भी चुराने नहीं देंगे। वोट चोर गद्दी छोड़ के नारों के दरमियान राहुल गांधी ने सबूत पेश करने का किया ऐलान। भीख मांगने पर पाबंदी का बिल, मिजोरम असेंबली ने कर लिया मंजूर। भीख मांगना रोकना नहीं बल्कि भीख मांगने वालों की बहाली और रोजगार के मौके फराहम करना मकसद। महाराष्ट्र के पलघर में एक इमारत गिरने का हौलनाक हादसा, सालगिरह की खुशी के दौरान इमारत जमीन बोस, 17 अफराद की मौत, CM ने मुआवजे का किया ऐलान। बिहार में फर्जी शादियों का रैकेट बेनकाब, 4 खवातीन समेत 9 गिरफ्तार, नकदी और जेवरात लूट लिए जाते थे, 1 कार, 2 मोटरसाइकिल और मोबाइल फोन जब्त। गूगल मैप पर इंहिसार फिर बना एक बड़े हादसे का सबब, गूगल मैप ने बताया गलत रास्ता। राजस्थान में पुल से गाड़ी नदी में जा गिरी, 3 अफराद की मौत, 1 बच्चा लापता। तेलंगाना के अजला, कामारेड्डी, मेदक और निर्मल में शदीद बारिश से सैलाबी सूरत हाल, आम जिंदगी दरहम बरहम, कई मकामात पर सड़कें बह गई, अवाम पानी में महसूर। तेलंगाना में बारिश की तबाहकारियां, CM रेवंत रेड्डी का बारिश व सैलाब मुतासिरा अजला का फिजाई दौरा, कामारेड्डी, मेदक व पेदापल्ली में नुकसानात का किया मुआयना। तेलंगाना में सैलाब की सूरत हाल पर साबिक़ चीफ मिनिस्टर KCR का इजहार तशवीश, पार्टी केडर को अवाम की मदद के लिए आगे आने की हिदायत, मुतासिरा अजला के पार्टी कायदीन से रब्ता। KTR का दौरा सिलसिला, बारिश के नुकसानात का लिया जायजा, उसी दौरान BJP MP बंडी संजय से भी हुई मुलाकात, KTR ने रेवंत रेड्डी को बनाया निशाना।
حواس ساگر اور عثمان ساگر کے دروازے دوبارہ کھول دیے گئے، موسی ندی میں پانی کا اخراج، ذخائر آب میں پانی کی آمد پر مسلسل نظر۔ حبیب نگر میں چیف منسٹر ریونت ریڈی سے مشابہت والی گنیش مورتی، رکن اسمبلی راجہ سنگھ کا اعتراض، کمشنر پولیس سی وی آنند کو روانہ کیا مکتوب۔ میں ملک کے لیے کھیلتا ہوں، سوشل میڈیا کے لیے نہیں، سوشل میڈیا ٹرولرز کو محمد شامی کا دو ٹک جواب، کہا کامیابی اور ناکامی کھیل کا حصہ، میدان میں کھیل کی بات۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں اضافہ جاری، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جویلرز گلزار ہاؤس کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 94,000 روپے فی تولہ، حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,04,500 روپے، جبکہ پیور چاندی 1,250 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع، صرف 79,000 روپے میں 15 دن کا مکمل ڈیلکس عمرہ پیکیج، حیدرآباد سے حیدرآباد تک گروپ لیڈر کے ساتھ سفر، چاہے ہو 15 دن کا سفر، 20 دن کا یا 1 مہینے کا، سب پیکیجز دستیاب ہے۔ اسکول ٹیچرز، کالج اسٹوڈنٹس، ڈاکٹرز، IT امپلائیز، سب کے لیے ہیں خاص 8، 10 اور 12 دن کے خصوصی پیکیجز۔ دیدار کریں کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، تیسرا عمرہ صلح حدیبیہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 4 اسٹار ہوٹل صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ گلف اور فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب، UK، آسٹریلیا، USA اسٹوڈنٹ ویزا، IELTS کے ساتھ یا بنا IELTS کے سکسیس گارنٹیڈ، ترکی، جاپان، سنگاپور وزٹ ویزا فاسٹ سروس دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 5,50,000 روپے میں 1 منتھ 18 ڈیز کا پیکیج۔ جلدی بکنگ کرائیں، وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔ میلاد النبی کا 18واں عظیم الشان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 30 اگست 2025 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس سٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔